मलिक रियाज इश्तिहारी करार, तमाम असासे उसके मुजमिद, बैंकों से ट्रांजेक्शन इन आउट ख़त्म और ऑफिस बंद हो चुके हैं बहरिया टाउन के और लोगों का सरमाया डूब गया। और इस वक्त मलिक रियाज पे मुश्किल तरीन हालात का वो सामना कर रहा है। और लोगों का क्या बनेगा जो जिन्होंने इतने अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट की हुई है। इन तमाम चीज़ों की डिटेल में जाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ, समर जावेद मेरा नाम है और बहरिया टाउन का हम काफ़ी अरसे से काम करते आ रहे हैं। हिम्मत ग्रुप से मेरा ताल्लुक़ है और आज इस डिटेल में इसलिए जाना ज़रूरी है कि असल रियलिटी क्या है। तो मैं रियलिटी बताना चाहूँगा और इसका थोड़ा सा पस मंज़र भी बताऊँगा कि क्यों मलिक रियाज मोस्ट वांटेड क्रिमिनल डिक्लेयर हुए। इस वक्त मैं आपको बताता चलूँ कि 190 मिलियन जो केस था, जो अल कादर ट्रस्ट का केस था जिसमें इसे इश्तिहारी करार दिया गया, उसमें ये सिनेरियो होता है कि दिसंबर 2023 में मुजफ्फर अब्बासी जो नैब प्रोसिक्यूटर हैं वो अदालत को दोबारा से याद दहानी कराते हैं कि अभी तक आपके हुक्म की तामील नहीं हो सकी, क्योंकि मलिक रियाज और अली रियाज भी उन 6 बंदों में इन्वॉल्व थे जिनमें फरा गोगी है, जुल्फी बुखारी है, शहजाद अकबर है, बैरिस्टर ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम साहब हैं, जो अल कादर ट्रस्ट में डायरेक्टली इन्वॉल्व थे। और 190 मिलियन पाउंड जो नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया से आए थे, तो वो किस तरह आगे भाग सरकार जाने के बजाय एक सील्ड एनवेलप में कबीना से वो अप्रूवल ले ली गई और वो अल कादर ट्रस्ट में चले गए। और मसला असल ये आ रहा है यहाँ पे कि आपको वादा माफ गवाह बनाने की कोशिश की गई, लेकिन मलिक रियाज ने पहले की तरह वो उससे इनकार कर दिया। और इस वक्त उसके सिनेरियो में ये हुआ है कि उसकी तमाम कीमती गाड़ियाँ, 70 के करीब बैंक अकाउंट्स और जितनी ट्रांजैक्शन इन आउट हो रही है अली रियाज की भी और रियाज मलिक साहब की भी, वो सारी इस वक्त क्लोज की हुई है, मुंजमद की हुई है। और मैं आपको बताता चलूँ कि इन तमाम चीज़ों के पस मंज़र में इतनी सी बात थी कि वो आके जस्ट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे जिस तरह बाकी लोग करते हैं तो बहुत सारे मामला हल हो जाते, लेकिन उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस और वादा माफ गवाह नहीं बना। अब आ जाते हैं कि इससे क्यों इतनी ज़्यादा इश्यूज आए। इशू असल ये था कि साकिब निसार ने 2018 में एक डिसीजन दिया कि कराची की जो इन्वेस्टमेंट थी बहरिया टाउन कराची, वो मलिक डेवलपमेंट अथॉरिटी ने औने पौने दामों में उसकी एनओसीज दे दिए, लेकिन वो ज़मीन हुकूमत की थी और बहरिया टाउन ने उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी। और उसके इवज़ उस वक्त साकिब निज़ार ने 456 अरब का फ़ाइन किया, जो कि इसने वो फ़ाइन भी नहीं दिया और पिछले 2 साल से वो फ़ाइन डिले करता गया। और फिर साथ ही उसने 190 मिलियन डॉलर के नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी की जो पेमेंट आनी थी उसको भी वो डायरेक्ट कंपनी के भाग सरकार अकाउंट में जमा कराने के उसने प्राइवेटली कैबिनेट को दे दी, जिसकी वजह से उसे दोबारा से प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। और इस वक्त क्या हुआ, उसका भुगत कौन रहा है? वो 6 लोग नहीं भुगत रहा है, असल भुगत रहा है बहरिया टाउन। बहरिया टाउन कराची के जितने इन्वेस्टर्स हैं उनका अरबों रुपए का सरमाया डूब चुका है, क्योंकि बाज़ दफ़ा मार्केट में बैठे होते हैं तो जुबानी कलामी ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा होती हैं। अब उन ट्रांजैक्शन का कोई प्रूफ नहीं है, जिन्होंने सिर्फ जुबान पे कह देना होता है कि ओके कर दें, वो फलान पीस इतने हैं, फलान ट्रांजैक्शन इतनी है, फलान ये है, वो आवाज़ पे ही बहरिया टाउन में चलता था। तो वो इस तरह के काफ़ी अफेक्टिव हैं जिनका अरबों रुपए का नुकसान हो चुका है, उनका कोई वली वारिस नहीं है इस वक्त। और असल इशू ये आ रहा है कि पेशावर की जो इन्वेस्टमेंट थी, पेशावर का ऑफिस सील हुआ, रावलपिंडी का ऑफिस सील हो गया, लेकिन अभी बहरिया ऑर्चर्ड और कराची और इस्लामाबाद में जो ऑफिस हैं वो प्रॉपर्ली चल रहे हैं। लोगों को जो जिन्होंने पहले ऑलरेडी सब चीज़ें बना चुके हैं उन्हें किसी किस्म का परेशानी का सामना नहीं है, लेकिन अली रियाज और मलिक रियाज के जितने अकाउंट्स थे वो इस वक्त ख़त्म हो चुके हैं। और इस वक्त आपको बताता चलूँ कि 3 चीज़ें होनी है। अभी इसे फोर्स किया जाएगा कि आके इमरान खान के खिलाफ बात करे, या इस 190 मिलियन पाउंड्स का आके हिसाब किताब दे, जो कि वो नहीं देना चाह रहा और वो ऑलरेडी दुबई शिफ्ट हो चुका है। और दूसरी बात यह है कि उससे इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर फिर वही बात आ जाती है कि अशराफिया जीत जाती है। अशराफिया जीतने का मकसद ये है कि इस वक्त अगर जिस तरह बहुत सारे लोगों को
آپ انٹرپول کے ذریعے بلا لیتے ہیں، موسٹ وانٹیڈ کرمنل اگر آپ نے ڈکلیئر کر ہی دیا ہے تو آپ ملک ریاض کو پاکستان بلائیں اور اس کا حساب مانگیں، لیکن وہ نہیں ہوگا۔ آپ اس کا پاسپورٹ سیل کریں وہ تاکہ ٹریول ہی نہ کر سکے اور پاکستان وہ واپس آئے اسے مجبوراً، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ اور یہ مشکل حالات کا بیریا ٹاؤن اور اس سے افیکٹس جتنے بھی ہیں وہ اس میں تمام اس وقت مشکل حالات میں افیکٹ ہوتے رہیں گے اور انہیں یہ تمام پریشانی کا سامنا کرتا 1 سال تک یا 2 سال تک کرتے رہنا ہوگا۔ لیکن میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس طرح کی یوٹیوبرز کے کہنے پہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ دیوالیہ ہو گیا یا ملک ریاض ایک پریس کانفرنس کرے گا اور دیوالیہ ڈکلیئر کر دے گا اور اس سے کیا ہو جائے گا، تو ابھی دیوالیہ ڈکلیئر کرنا ابھی قبل از وقت ہے، کیونکہ وہ بھی سوچ سمجھ کے کرے گا۔ دیوالیہ ڈکلیئر کرنے سے کیا ہو جائے گا کہ بیریا ٹاؤنز کی جتنی ٹرانزیکشن ہیں جو اینڈ کسٹمر سے آ رہی ہے یا جو انویسٹر سے آ رہی ہے وہ رک جائے گی، لوگ بیریا ٹاؤن کو ختم کر دیں گے۔ لیکن قرینِ قیاس یہی ہے کہ وہ ان تمام سینیریو سے بھاگنا چاہتا ہے ملک ریاض، لیکن ابھی سینیریو میں صرف 2 چیزیں آ رہی ہیں کہ سرمایہ کس طرح بچے گا۔ میری ریکویسٹ ہے ان انویسٹر سے جنہوں نے زبانی کلامی کیا ہوا انہیں ریٹرن فارم میں لیں، اور جو لوگ فیوچر میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں بیریا ٹاؤن میں وہ صرف بیریا ٹاؤن کے جو آلریڈی ڈیلیورڈ ہو چکے ہیں ان میں انویسٹمنٹس کریں، فائلوں میں اور فارمز میں انویسٹمنٹ مت کریں، آن گراؤنڈ پلاٹس لیں۔ لاہور میں جس طرح کے پلاٹس ہیں بہت سارے پروجیکٹس ایسے ہیں جو کہ آن گراؤنڈ ہیں ان میں کریں، یا جو پرائیویٹ بیریا ٹاؤن میں پرائیویٹ اپارٹمنٹس بناتے ہیں، ہائی رائز بلڈنگز بناتے ہیں ان میں انویسٹمنٹ کریں، اور اس طرح کے جتنی چیزیں ہیں نا وہ بڑی سیکیور ہو کے کریں ڈائریکٹلی بیریا ٹاؤن کے۔ ابھی جو فارمز اور فائلز میں بالکل انوالومنٹ نہ کریں کیونکہ وہ آپ کا سرمایہ ڈوب جائے گا۔ ایٹ دی اینڈ انویسٹر سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنا وقت، سرمایہ اور ٹرسٹ تینوں چیزوں کو بچا کے رکھیں، اور اینڈ یوزر سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ ان حالات میں ڈرے نہیں، کیونکہ بیریا آرچرڈ لاہور کا بھی آفس اوپن ہے، اسلام آباد بیریا کا بھی آفس اوپن ہے، کراچی کا بھی آفس اوپن ہے، اور جو ریشن یوٹیلٹی اور اس طرح کی جتنی بھی ان کی ٹرانزیکشنز ہیں یا جو سیکیورٹی اور منتھلی چارجز ہیں وہ سبمٹ ہو رہے ہیں، ان میں کسی قسم کا اینڈ یوزر کو پرابلم نہیں آ رہا۔ اور پلاٹس جو اس وقت بیریا ٹاؤن کے لاہور میں اسپیشلی بیریا ای ایم سی ہے، بیریا نشیمن ہے، بیریا آرچرڈ ہے یا بیریا ٹاؤن ہے، تو ان میں پلاٹس کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے، ہم ڈیلی یا آن اینڈ آف جا کے ٹرانسفرز کروا رہے ہیں، تو کسی قسم کا ایشو نہیں ہے، اینڈ یوزر کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن بات وہی آتی ہے کہ ریکویسٹنگ وے میں بھی میں آپ کو کہہ دوں اور سمجھا بھی رہا ہوں، کیونکہ ہمارا کام ہی یہی ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا۔ آپ صرف آن گراؤنڈ چیزوں میں فی الوقت کریں، کیونکہ آن گراؤنڈ کے علاوہ آپ فارمز یا اور فائلز میں کام کریں گے بیریا ٹاؤن کے تو وہ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس وقت صرف پشاور کا آفس بند ہوا ہے جو کہ شاید کھل جائے جیسے ہی یہ حالات نارمل ہوتے ہیں۔ اس وقت صرف ایشو یہ ہے کہ نہ ملک ریاض چک رہا ہے نہ ہی گورنمنٹ، تو کیونکہ سپریم کورٹ نے ڈیسیجن دیا ہوا ہے تو اس کو گورنمنٹ نے امپلیمنٹ کروانا ہے ایٹ اینی کاسٹ، تو دیکھتے ہیں کس اونٹ کس کروٹ میں بیٹھتا ہے۔ لیکن اس وقت تک آپ نے پینک نہیں ہونا، اپنی جو انویسٹمنٹ ہے اسے سیف پروجیکٹس میں انویسٹمنٹ کریں، اور بیریا ٹاؤن کے جو میں تو آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ لاہور کے جو پروجیکٹس ہیں بیریا نشیمن اور بیریا ای ایم سی ان میں ضرور انویسٹمنٹ کریں، کیونکہ یہ پاکستان کے سب سے لو کاسٹ اور آن گراؤنڈ پلاٹس والے ہیں، ان کی ٹرانزیکشن بھی بہت زیادہ سیف ہے۔ اور اگر آپ نے میرے پاس ادھر ہمت گروپ میں ملنے آنا تو میرا نمبر بھی ہے، آپ ڈائریکٹلی مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی قسم کی کوئی کیوری ہے تو آپ ہمیں میسج کریں۔ دعاؤں کے طلبگار، السلام علیکم۔